Hello everyone, how are you all? I hope you are very well and welcome to my channel. So guys, अनु एंड अहाना लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट इन कुछ यूँ होता है कि अनु और अहाना जो होते हैं दी के सामने एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के एक दूसरे को स्माइलें दे रहे होते हैं और दी जो होती है सब देखती है और सब बहुत गुस्सा आ जाता है और वो दूसरी तरफ मुँह करके और यही सोचती है कि मुझे कुछ तो ऐसा करना होगा कि ये दोनों एक दूसरे से दूर हो जाए, लेकिन मैं ऐसा क्या करूँ। दी यही सोचते सोचते रूम से बाहर चली जाती है और गुस्से से ज़ोर से दरवाज़ा बंद करके जाती हैं। जब वो ज़ोर से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आती है तो अनु आना ऐसे होश में आते हैं और दरवाजे की तरफ देखते हैं तो आना कहती है ओ शिट, दी नाराज़ होकर चले गई। अनु कहती तुम टिक के बैठ रहो, ठीक है ना, मेरा मसला है ना, मेरी दी है, मैं उन्हें आराम से मना लूँगी, मुझे पता है वो कैसे मानेंगी, ठीक है, तुम एक काम करो, तुम लेट जाओ भी, रेस्ट करो। हाँ, ऐसे बोल के हाना को बहुत प्यार से उलटा देती है और उसके बाजू के नीचे जो है पिलो रख देती है और कहती है खबरदार अब तुमने अपना ये वाला बाजू हिलाया तो ठीक है, मैं अभी आई दी को देख के आती हूँ कहाँ चली गई वो। ऐसे बोल के अनु जो होती है बाहर चली जाती है और बाहर जाके देखती है दी जो है अकेले बैठी होती है गुमसुम। तो हाना उनके दिमाग में घूम रही होती है। उसी टाइम अनु उनके पास आके बैठ जाती है तो दी ऐसे अनु को देखती है और बोलती है कि यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हें तो इस टाइम हना के पास होना चाहिए ना। तो अनु कहती है हाँ दी, मुझे इस टाइम हना के पास होना चाहिए, मुझे पता है उसे मेरी ज़रूरत है और आपको भी मेरी ज़रूरत है। तो दी ऐसे हैरान हो के अनु की तरफ देखती हैं तो अनु कहती है दी मुझे पता है आप क्या सोच रही हैं, आप हमारी फैमिली के बारे में सोच रही हैं, आप मेरे बारे में सोच रही हैं, आपने हमेशा मेरे बारे में सोचा और आपने मेरे लिए जो फ़ैसला लिया हमेशा दुरुस्त हुआ है। आप जो भी कर रही हैं मुझे पता है आप हमारे रिलेशनशिप को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, मेरे लिए सोच के नहीं कर पा रही, हमारी फैमिली के लिए नहीं कर पा रही। आपको पता है हमारी फैमिली कैसी है, आपने मेरी बचपन से लेके अब तक हर ख्वाहिश पूरी की है। और हाँ ना, मेरी कोई ख्वाहिश मेरी ज़िद नहीं है, मेरा प्यार है वो। आपको आई नो आपको लग रहा होगा मेरा बचपना है या मेरी कोई ज़िद है, अट्रैक्शन है, कुछ भी, बट ऐसा कुछ नहीं है। मैं उसे सच्चे दिल से प्यार करती हूँ, जितना प्यार मैं आपसे करती हूँ उतना प्यार मैं उससे करती हूँ। तो दी कहती है शुक्र है तुमने ये नहीं कह दिया कि मुझसे भी ज़्यादा प्यार करती हो। तो अनु ये सुन के अपनी दी का हाथ पकड़ती है और बोलती है दी आपसे ज़्यादा प्यार मैं कभी किसी से नहीं कर सकती, ये आप अच्छे से जानती हैं, लेकिन ये बात भी सच है कि आपसे कम प्यार नहीं करती मैं उसे, आपके जितना ही प्यार करती हूँ। अब आप आई होप कि आप समझ गई होंगी कि उसे छोड़ना मेरे बस में नहीं है, ना उसको और ना ही आपको छोड़ना। मेरे लिए इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आप थी और अब वो भी है। आप दोनों मेरे लिए बराबर हो, जितना आपसे मोहब्बत है उतनी उससे मोहब्बत है, ना आपके बगैर रह पाऊँगी ज़िंदगी में कभी, ना उसके बगैर। इसलिए आपसे एक रिक्वेस्ट है कि कभी भी मेरे सामने ये बात ना करना कि मुझे उसमें से और आप में से किसी एक को चूज़ करना होगा, कभी नहीं। अगर कभी ऐसा आपने बोला तो आई स्वेयर मैं ख़ुद को ख़त्म कर लूँगी, बिकॉज़ मेरे लिए आप दोनों में से किसी एक को चूज़ करना बहुत मुश्किल होगा, इससे ज़्यादा आसान ख़ुद को ख़त्म करना होगा मेरे लिए। तो ये बोलती है तो दी ऐसे गुस्से से और ऐसे आंखें फाड़ के अनु की तरफ देखती है और बोलती है कि तुम होश में हो, कुछ ही दिन हुए उस लड़की को तुम्हारी ज़िंदगी में आए हुए और तुम उसे मेरी जितनी इम्पोर्टेंस दे रही हो, मेरे जितना प्यार कर रही हो। हाँ, मेरी वैल्यू इतनी कम थी कि मेरी जगह कोई भी ले सकता है इतनी आसानी से। तो अनु कहती है दी आप क्या बातें कर रही हैं, मैंने बचपन से लेके आप तक आज तक आप में अपने सारे रिश्ते ढूंढे हैं, मैंने आपको ही अपनी माँ समझा, अपना बाप समझा है, आपको अपनी दी समझा है, सारे रिश्ते मेरे लिए आप ही हो। और उसके बाद जो कोई है वो आना है। आपको कैसे समझाऊँ, जितना प्यार आपने मुझे दिया उतना प्यार उसने मुझे दिया है, जितनी केयर आप मेरी करती हैं उतनी केयर वो मेरी करती है, बच्चों की तरह मेरा ख्याल रखती है, मेरे लिए जान तक देने को तैयार है वो। और सिर्फ वो ही नहीं, मैं भी उसके लिए जान दे सकती हूँ। अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकती तो आप ये मत सोचना कि मैं उसको छोड़ दूँगी, मेरे लिए उसे छोड़ना बिल्कुल आसान नहीं होगा। और ये बात मैं आपको बार बार इसलिए कह रही हूँ, मुझे पता है आप ऐसा ज़रूर कुछ करेंगी कि मैं उससे दूर हो जाऊँ या वो मुझसे दूर हो जाए, लेकिन एक बात याद रखना, मैं उससे दूर अपने मरने के बाद ही हो सकती हूँ।
ایسے بول کے انو وہاں سے اٹھ کے چلی جاتی ہے، اور دی جو ہوتی ہے شوق لو کے پیچھے بیٹھی رہتی ہے. وہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ کیا واقعی انو اس سے اس حد تک پیار کرتی ہے. اور یہ سوچ کے تو دی بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، بیکاز وہ تو یہی سوچ رہی تھی کہ کچھ ایسا کرے کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو سکیں. اور انو کی باتیں سن کے دی کے دماغ جو ہے وہ ایسے پھٹنے کو آ جاتا ہے، وہ ایسے سر پکڑ کے بیٹھ جاتی ہیں. انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا، اور تب وہ گھبراتے ہوئے سدھارتھ کے نمبر ڈائل کرتی ہیں، اور سدھارتھ کو کہتے ہیں کہ مجھے تمہاری ضرورت ہے، پلیز آ جاؤ ابھی. تو سدھارتھ جو ہوتا ہے تھوڑی دیر میں وہاں پہ آ جاتا ہے، اور وہ دیکھتا ہے کہ انو کی دی ایسے پاگلوں کی طرح سر پکڑ کے بیٹھی ہیں. اور وہ آتا ہے اس کو فوراً سے ایسے ہگ کر لیتا ہے اور کہتا ہے کیا ہوا، تم ٹھیک ہو نا؟ تو وہ سدھارتھ کو کہتی ہے پلیز مجھے اس جگہ سے کہیں دور لے جاؤ، ورنہ میرا سر پھٹ جائے گا. تو سدھارتھ جو ہوتا ہے وہ پھر دی کو جو ہوتا ہے وہاں سے لے جاتا ہے، اور اس کو اپنی گاڑی پہ بٹھاتا ہے اور ایک بہت ہی سکون سی جگہ پہ لے جاتا ہے. اور وہاں پہ جو ہے مطلب ایک گارڈن ٹائپ ہوتا ہے، اور سامنے جو ہے کچھ بچے بھی کھیل رہے ہوتے ہیں، بٹ اتنا شور نہیں ہوتا. تو وہاں پہ اسے جا کے بٹھاتا ہے اور کہتا ہے مجھے بتاؤ کہ کیا بات ہے، ایسی کیا بات ہے جس نے تمہاری اتنی حالت خراب کر دی ہے کہ تمہیں مجبوراً میں مجھے بلانا پڑا. تو انو کی دی ہوتی ہے وہ سدھارتھ کی طرف دیکھتی ہے اور کہتی ہے کہ شاید تم نے صحیح کہا تھا. وہ کہتا ہے کیا؟ کہتی ہے تم نے صحیح کہا تھا کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں اور ان دونوں کو سیپریٹ نہیں کرنا چاہیے. تو کہتے ہیں کیا واقعی تم بھی اب یہ بات مانتی ہو؟ تو انو کی دی کہتی ہے بالکل نہیں. تو کہتے ہیں آرو تمہیں سمجھ نہیں آتا وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار کرتی ہیں؟ ہاں، اور میں تو ان کو صحیح سے جانتا بھی نہیں، صرف اتنا ہی جانتا ہوں جتنا تم نے مجھے بتایا تھا، اور جتنا تم نے مجھے بتایا ہے اس سے مجھے اتنا تو پتہ ہے کہ وہ بہت ضدی ہے. ہاں، اگر وہ سچ میں اس سے پیار کرتی ہے تو اتنی آسانی سے اسے نہیں چھوڑے گی، اور اس چیز میں تمہارا ساتھ بالکل نہیں دوں گا. میں خود کسی سے پیار کر کے بہت تڑپا ہوں، اس کی جدائی بہت برداشت کی ہے، اس لیے مجھ سے تو یہ ایکسیپٹ مت کرنا. میں اس بات کو کبھی ایکسیپٹ نہیں کروں گا، کبھی نہیں، اور نہ ہی میں تمہارا کبھی ساتھ دوں گا ان دونوں کو سیپریٹ کرنے میں. تو یہ بات تم بھول جاؤ. ایسے بول کے وہاں سے جانے لگتا ہے. تو انو کی دی ہوتی ہے اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہیں پتہ ہے آج تم نے کتنے ٹائم کے بعد مجھے آرو بولا. تو سدھارتھ اس کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے ہاں، کبھی وہ ٹائم تھا کہ میں تمہیں صرف آرو بولتا تھا، اور اب یہ وہ ٹائم آ گیا کہ تمہیں ہارو بولنے میں بھی ڈر لگتا ہے کہ کہیں تم. اینی وے، میں تمہیں یہی سجیشن دوں گا کہ اگر وہ ایک دوسرے سے سچ میں پیار کرتے ہیں تو انہیں جدا کرنے کی کوشش مت کرنا. ویسے تم سے یہ امید نہیں تھی، مجھے لگا تھا کہ شاید تم ان دونوں کا ساتھ دو گے. تو انو کی دی کھڑی ہو جاتی ہے اور غصے سے چلاتی ہے تمہیں کیا لگتا ہے میں اپنی بہن کا ساتھ نہیں دینا چاہتی؟ ہاں، میں نہیں چاہتی کہ وہ جس سے پیار کرتی ہے اس کے ساتھ خوش رہے. آف کورس میں چاہتی ہوں، مجھے اپنی بہن کی خوشیاں سب سے زیادہ پیاری ہیں، بہت عزیز ہیں مجھے، لیکن میں یہ اچھے سے جانتی ہوں ہماری فیملی کبھی ایکسیپٹ نہیں کرے گی. تم پاگل ہو؟ ہاں، تمہیں سمجھ نہیں آتا؟ تمہارا اور میرا رشتہ کسی نے ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، تم تو پھر بھی ایک لڑکے تھے. ہاں، اور وہ ایک لڑکی سے پیار کرتے ہیں، ان دونوں کو کبھی کون ایکسیپٹ کرے گا؟ کوئی نہیں ایکسیپٹ کرے گا. اور تم کیا ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہو میری فیملی سے؟ ہاں، کبھی نہیں کریں گے. اس لیے پلیز میرا ساتھ دو. میں نہیں چاہتی میری بہن اس فیز سے گزرے جس سے کبھی میں گزری تھی. تمہیں کیا لگتا ہے صرف تمہیں تکلیف ہوئی تھی جب میں تم سے دور ہوئی تھی؟ مجھے تکلیف نہیں ہوئی تھی. میں تم سے پیار نہیں کرتی تھی، میں پھر بھی اتنی اسٹرانگ تھی، میں نے خود کو سنبھال لیا تھا. انو اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، وہ ٹوٹ جائے گی. جو رشتہ آج نہیں تو کل ختم ہونا ہی ہے تو اس کو آج ختم کیوں نہ کر دیا جائے. جتنا زیادہ ٹائم ایک دوسرے کے ساتھ گزاریں گی اتنی انہیں تکلیف ہوگی ایک دوسرے سے دور جانے میں. تمہیں کیا لگتا ہے یار میں اپنی بہن کو خوش نہیں دیکھ سکتی؟ ارے یار تم تو سمجھو مجھے، وہ تو بچی ہے مجھے نہیں سمجھ رہی. مجھے لگا تم سمجھو گے اس لیے تمہیں بلایا. جب اتنے ٹائم کے بعد اس دن تم مجھے اس ریسٹورنٹ میں ملے تھے تو میرا دل کر رہا تھا میں تمہیں زور سے ہگ کر لوں، تمہیں بتاؤں کہ میں نے تمہیں کتنا مس کیا. بٹ اینی وے، میں کبھی اپنی بہن کو اس حالت میں نہیں دیکھ سکتی. جو غلطی میں نے کی تھی
मैं उसे नहीं करने दूँगी। मैं भी अपनी फैमिली को अच्छे से जानती थी कि हम दोनों को कभी साथ में नहीं रहने देंगे, फिर भी मैंने तुमसे प्यार करके गलती की। अच्छा होता कि उस दिन जिस दिन तुमने मुझे प्रपोज़ किया था मैं तुम्हें इनकार कर देती, बट कैसे करती, तो तुमसे पहले से ही प्यार करती थी ना। पता नहीं ऐसा क्यों होता है कि कान्हा जी हमारे दिल में उसी इंसान को डाल देते हैं जिससे हम प्यार तो कर सकते हैं, बट जिसके साथ हम कभी अपनी पूरी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। मेरे साथ भी वही होगा और मेरी अन्नू के साथ भी वही हो रहा है। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दे सकती। नहीं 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 नहीं, मैं ऐसे नहीं होने दूँगी। मुझे कुछ भी ऐसा करना होगा नहीं, मुझे हिम्मत नहीं हारनी होगी। मैं कुछ भी करूँगी, अनु और अहाना को दूर कर दूँगी और अनु को समझा लूँगी, उसको संभाल लूँगी मैं। तब भी मैंने अपने आप को संभाला था सिर्फ़ और सिर्फ अपनी अनु के लिए, और अब मैं अनु को संभालूँगी अपने लिए। मैं उसको अपनी तरह बिखरने नहीं दूँगी। ऐसे बोल के बहुत ज़्यादा रोती है तो सिद्धार्थ जो होता है उसे ज़ोर से हक कर लेता और बोलता है कि आई एम सॉरी। जब उस दिन तुम नहीं आई थी तो मुझे लगा था कि शायद तुम मेरे साथ कभी आना ही नहीं चाहती थी। तो जब वो ये बात करता है तो अनु की तरह से ज़ोर से उसे धिक्का देती है और खुद से दूर कर देती है और कहती है कि तुम्हें सच में ऐसा लगा था? तुम्हें क्या लगता था मैंने तुमसे कभी प्यार नहीं किया था, तुम्हारे साथ टाइम पास किया था? हाँ, उस दिन उस रात हुआ क्या था, तुम्हें कुछ अंदाज़ा है? उस रात मैंने अपना बैग तक पैक कर लिया था, अपना मोबाइल भी बंद करके वहीं अपने रूम में छोड़ दिया था, पूरी तैयारी कर ली थी निकलने की। और तभी जब मैं अन्नू को एक आखिरी बार मिलने गई थी, उसको हक करना चाहती थी, जैसे मैंने उसको किस किया तो वो तड़प रही थी बुखार से, और मैं उसको उस हाल में छोड़ के नहीं जा सकती थी। तभी मेरे अंदर से आवाज़ है कि अगर मैंने इसको छोड़ दिया तो इसका क्या होगा। हमारे पापा को तो वैसे कभी हमारी फिक्र थी ही नहीं, और हमारी मम्मा को तो कान्हा जी ऑलरेडी अपने पास बुला चुके थे। एक स्टेप मॉम कितना ख्याल रखती है। हाँ, मैंने उसे एक बहन की तरह नहीं, एक माँ की तरह पाला था, और अपने बच्चों को कोई नहीं छोड़ सकता। मेरे लिए वो मेरी बेटी है। अपनी बेटी को छोड़ के तुम्हारे साथ मैं नहीं भाग सकती थी। कुछ टाइम के लिए मैं सेल्फिश हो गई थी, बट उस रात उसको बुखार में तड़पता छोड़ के मेरे में आने की हिम्मत नहीं थी, और मैं नहीं आ पाई, मुझसे हो ही नहीं पाया। सारी रात में उससे लिपट के बैठी रही, उसके सर पे ठंडे पानी की पट्टियाँ करती रही। 2 दिन तक उसे इतना बुखार था कि वो ना कुछ खा पा रही थी, ना वो सही से सो पा रही थी, और मेरे अलावा कोई नहीं था वहाँ पे उसका ख्याल करने के लिए। अरे हमारे पापा को तो पता तक नहीं था कि उनकी बेटी की क्या हालत है। उनको तो बाहर से लोगों को पता चला था कि उनकी बेटी को बुखार है। क्या चाहते थे तुम? आ जाती अपनी बहन को वहाँ पे इस हालत में छोड़ के। और तब मुझे समझ आया कि इस 2 दिन में कोई उसके पास नहीं आया, किसी ने उसका ख्याल नहीं रखा, और सारी ज़िंदगी मैं उसको इन लोगों के पास छोड़ के जा रही थी। मैं ऐसा कभी नहीं कर सकती थी। तो आग से सिद्धार्थ बोलता तो किसने बोला था तुम्हें उसको छोड़ के आने के लिए? तुम उसको साथ में भी तो ला सकती थी, हम दोनों मिल के उसका ख्याल रखते हैं। तुमने उसको माँ का प्यार दिया तो तुम्हें उसको बाप का प्यार देता। तुम्हें क्या लगता है वो सिर्फ तुम्हारी बहन है? मेरे लिए भी तो वो बहुत इम्पोर्टेंट थी ना। तुम्हारे लिए जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो मेरे लिए इम्पोर्टेंट कैसे नहीं हो सकती? तो अनु की दी हंसती है और बोलती है अच्छा हम दोनों उसको माँ बाप का प्यार देते हैं, कैसे उसका ख्याल रखते हैं, उसकी पढ़ाई कहाँ से करवाते हैं? तुम भी घर से भाग रहे थे, मैं भी घर से भाग रही थी, हमारे पास पैसे तक नहीं थे। तुम्हारे साथ मैं एक छोटे से मकान में एक वक्त की रोटी भी खा सकती हूँ रूखी सूखी, लेकिन अपनी बहन को इस हालत में नहीं देख सकती। वो उस घर में एटलीस्ट उसको ढंग का खाना तो मिल रहा था, उसकी पढ़ाई तो थी,
اس کو اپنے ساتھ لے کے آ کے اس کا فیوچر خراب کر دیتی. نہ ہم دونوں کے پاس اس ٹائم اتنے پیسے تھے کہ ہم اس کو 2 وقت کا کھانا کھلا سکتے اور نہ ہی اس کی اسٹڈی کنٹینیو کروا سکتے. اینی وے اب ان سب باتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب بس تم مجھے اتنا بتاؤ تم میرا ساتھ دو گے یا نہیں. تو سدھارتھ کہتا ہے کہ تم مجھ سے کیا کروانا چاہ رہی ہو. ہاں میں خود زندگی میں اپنے پیار کو نہیں پا سکا اور تم مجھے کہتی ہو کہ 2 اور پریمیوں کو میں جدا کر دوں. کیا تم اپنی بہن کو تڑپتے ہوئے دیکھ پاؤ گی؟ ہاں جس طرح سے تم تڑپی تھی. تو انو کی دی کہتی ہے بس کر دو تم تو بس اتنا بتاؤ میرا ساتھ دو گے یا نہیں. تو سدھارتھ کہتا ہے ٹھیک ہے تمہارا ساتھ دوں گا، لیکن جس دن مجھے لگا کہ ان دونوں کو سیپریٹ کرنے میں ہم بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں اور یہ دونوں واقعی میں ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے، اس دن بھول جانا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. تو انو کی دی کہتی ہے اوکے. تو اس کے بعد یہ دونوں جو ہوتے ہیں واپس جو ہے ہاسپٹل چلے جاتے ہیں. وہاں پہ سدھارتھ جو ہوتا ہے وہ روم سے باہر دیکھتا ہے کہ آہنا جو ہوتی ہے وہ سوئی ہوئی ہوتی ہے اور انو اس کا ہاتھ پکڑ کے وہیں پہ پاس بیٹھی رہتی ہے. تو سدھارتھ دیکھ رہا ہوتا ہے ان دونوں کو اسمائل کر رہا ہوتا ہے. تو انو کی دی دیکھتی ہے کہ سدھارتھ اندر دیکھ کے اسمائل کر رہا ہے تو وہ بھی آتی ہے اور پھر باہر سے دیکھتی ہے. تو سدھارتھ کہتا ہے دیکھا تم نے کچھ یاد آیا تمہیں. تو دی بھی ایسے ہی کھو جاتی ہے اور اسے یاد آتا ہے جب سدھارتھ کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور انو کی دی ایسے بھاگ کے ہاسپٹل گئی تھی تو وہ بھی ایسے اس کا ہاتھ پکڑ کے بیٹھی تھی یعنی کہ وہ تو بے ہوش تھا. تو سدھارتھ ہنستا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے تو ان دونوں کا پیار پیور لگتا ہے، پتہ نہیں تمہیں کب سمجھ آئے گا. تو انو کی دی بھی تھوڑی دیر کے لیے تو ایسے اس سچ میں مان جاتی ہے کہ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ایسے بولتی ہوئی ہے. تو سدھارتھ ایسے اس کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے اس کا مطلب اب تم ان دونوں کو سیپریٹ نہیں کرو گی. تو انو کی دی کہتی ہے پاگل ہو تم، کیا بکواس کرے ہو، میں نے ایسا کب کہا. تو ایسے بول کے واپس جا کے باہر بیٹھ جاتی ہے. تو سدھارتھ بھی جا کے بیٹھ جاتا ہے انو کی دی کے پاس اور اس کا ہاتھ پکڑتا اور کہتا ہے آرو میری بات مانو، ایسا کچھ مت کرو، دیکھو ابھی بھی ہمارے پاس چانس ہے، ابھی کسی کو کچھ بتانے کی کیا ضرورت ہے، ابھی ان دونوں کی اسٹڈی چل رہی ہے، ان کی اسٹڈی کمپلیٹ ہونے دو. ہاں اس کے بعد تو اب میں بھی اچھا خاصا کماتا ہوں یار. ہاں یہیں کہیں سیٹل ہو جائیں گے نا ہم چاروں، سکون کی زندگی گزاریں گے، تمہاری فیملی والوں سے بھی کوئی پرابلم نہیں ہوگی یار، وہ اب ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تب تو یہ تھا کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں تھے، ہم ایک دوسرے کی ذمہ داریاں نہیں اٹھا سکتے تھے، اب تو اٹھا سکتے ہیں نا. اور ان دونوں کو ہم اپنے بچوں کی طرح پالیں گے یار، کیوں نہیں ہم ان دونوں کے لیے کچھ کر سکتے. تم کیا چاہتے ہو یار، جس طرح سے ہم ایک دوسرے کے لیے تڑپے ہیں یہ بھی ایک دوسرے کے لیے تڑپے. تمہیں پتہ ہے کہ سب کہتے تھے کہ یار تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، تم میرے ساتھ ٹائم پاس کری تھی اس لیے تم اس رات نہیں آئی، لیکن میرا دل جانتا ہے میں نے کبھی تمہیں غلط نہیں سمجھا. اس دن جب میں نے تمہیں ریسٹورنٹ میں دیکھا تو میرا دل جیسے خوشی سے ناچ رہا تھا یار، میرا دل کر رہا تھا کہ ابھی تمہارا ہاتھ پکڑوں اور ابھی جا کے تم سے شادی کر لوں. لیکن میں جاننا چاہتا تھا کہ یار تم مجھے چھوڑ کے کیوں گئی، اسی لیے میں اس دن بالکل نارملی بیہیو کر رہا تھا تاکہ تم انکمفرٹیبل نہ ہو جاؤ یار. کتنا انتظار کروں تمہارا، کتنے ٹائم سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں یار، روز پاگلوں کی طرح تمہارے نمبر پہ کال کرتا ہوں، ہر روز کرتا ہوں اس آس پہ کہ کسی نہ کسی دن تمہارا وہ پرانا نمبر آن ہوگا. تم نے اپنے سارے سوشل نیٹ ورک تک بند کر دیا یار، تم نے مجھے قسم دی تھی کہ تمہارے گھر کے باہر کبھی نہ ہو. تمہاری گلیوں سے کتنا گزرا ہوں میں، کتنا بھٹکتا رہتا تھا کہ وہاں پہ ایک بار تمہاری جھلک نظر آ جائے. دیکھو تم سے دور رہ کے میں بہت تڑپ چکا ہوں، بہت برداشت کیا ہے میں نے، اب تم سے میں دور نہیں رہنا چاہتا. تم مجھ سے پرومس کرو
कि तुम अब मुझसे दूर नहीं होगी, जो मर्जी हो जाए। सब लोग कहते हैं कि यार किसी एक इंसान के चले जाने से ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती, लेकिन मेरे लिए तो हो गई थी ना यार। इतना टाइम हो गया, सिर्फ तुम्हारी तलाश कर रहा था यार, मैं कब से तुम्हें ढूंढ रहा था। तुम्हें पता है उस दिन रेस्टोरेंट में मैं बाई चांस नहीं आया था यार, तुम्हारे लिए आया था। तुमने मुझे तुम्हें फॉलो करने से मना किया था, तो मैंने तुम्हारी बहन को फॉलो किया यार, उसको फॉलो किया। और फिर मुझे पता चला कि तुम उसके पास आई हुई हो, तुम फिर उस रेस्टोरेंट में गई हो, तो मैं वहाँ तक आ गया यार। और इस तरह प्रिटेंड किया जैसे बाई चांस मिले। अब हमेशा ऐसा क्यों होता है यार? हर कोई कहता है कि लड़का चीट करता है, लड़का धोखा देता है, लड़का किसी लड़की से सच्चा प्यार नहीं कर सकता, उससे वफा नहीं कर सकता। क्यों यार, क्यों? ये भी तो एक जेंडर है। दिल तो हमारे में भी हर किसी की तरह हमारे दिल में भी तो दिल होता है। मैं नहीं कहता हर लड़का एक जैसा है, नहीं, लेकिन ज़रूरी तो नहीं कि सारे लड़के गलत हो। कोई एक बात तो अच्छा होता है यार। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं सही हूँ, लेकिन मैं तुम्हें ये बताना चाह रहा हूँ कि मैं तुमसे अभी भी उतना ही प्यार करता हूँ, बल्कि उससे बहुत ज़्यादा करता हूँ। मेरे दिल में अभी भी तुम्हारे लिए उतनी इज्जत है जितनी पहले थी। कर लो ना यार मुझसे शादी। अगर कहोगे तो तुम्हारे पापा के पैर तक पकड़ लूँगा यार मैं। तो अन्नू जो होती है वो ये सब कुछ सुन रही होती है, और वो जाके आना के पास बैठ जाती है और सोच रही होती है कि यार ये सब क्या चल रहा है, ये क्या कह रहा है, क्या मेरा शक सही था? तीज से प्यार करती है। तो ऐसे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाती है, और फिर दरवाजे के बाहर आके खड़ी हो जाती है, बातें सुनने लग जाती है। तभी आनो जो होती है वो होश में आती है, और ऐसे ही मतलब आंखें खोलती है, देखती है कि अनु ऐसे बाहर की तरफ सर लगा के खड़ी है। तो उसे कहती है, अनु वहाँ क्या कर रही हो तुम, यहाँ आओ ना मेरे पास। तो अनु फ़ौरन से आना के पास आती है, उसका हाथ पकड़ती है, कहती है हाँ जान बोलो क्या हुआ। तो वो आना कहती वहाँ क्या कर रही थी तुम। तो अनु कहती कुछ नहीं। तो अनु बोलती बताओ क्या छुपा रही हो, क्या हुआ। तो अनु रोने लग जाती है और कहती है यार मैंने दीकी और सिद्धार्थ की सारी बातें सुनी है, वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, और अब से नहीं बहुत टाइम पहले से। मेरा शक सही था। और तुम्हें पता है वो सिद्धार्थ से शादी करने वाली थी यार, बस मेरी वजह से उसे मेरी वजह से उन्होंने शादी नहीं की यार। उन्होंने अपने प्यार तक की कुर्बानी दे दी मेरी वजह से। और मैंने क्या किया, मैंने उनके साथ क्या किया यार, उनका कितना दिल दुखाया मैंने। उन्होंने हमेशा मुझे एक माँ की तरह प्यार दिया, लेकिन मैं उनकी बेटी कभी नहीं बन सकी। मैं बहुत सेल्फिश हूँ यार। उस रात मुझे अच्छे से याद है थी मुझे किस कर रही थी, और मैं उठ गई थी, और मैंने उनका हाथ पकड़ लिया था। मैंने बोला था कि मुझे कहीं मत जाओ, मेरे पास बैठे रहो, मुझे छोड़ के कहीं मत जाओ। ये मैंने क्या किया, मैंने सब खराब कर दिया। उस रात मैं मर क्यों नहीं गई, उस रात मुझे उसी टाइम क्यों उठना था यार। अगर उस रात मैं ना उठती तो अत्ती कितनी खुश होती है आज। वो सिद्धार्थ के साथ होती, वो शादी कर चुके होते, और अब तक तो शायद उनका एक बच्चा भी होता। बहुत बुरी हूँ मैं बहुत ज़्यादा बुरी हूँ। ना मैं कभी अत्ती को खुशी दे पाई, ना तुम्हें। जो मेरी ज़िंदगी में आता है मैं उनसे उनकी खुशियाँ छीन लेती हूँ, तुम्हारी भी छीन लूँगी। नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगी। मेरी वजह से किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ऐसे बोल के अनु वहाँ से गुस्से में चली जाती है रोते हुए, और बाहर से मतलब जब वो भाग रही होती है तो अनु की दी और सिद्धार्थ भी देख लेते हैं, और अनु की दी जो होती है वो रोकती है, बट अनु नहीं सुनती, और आना जो होती है वो भी अपनी ड्रिप उतार के बाहर की तरफ भागती है। तो अनु की दी जो होती है आना को पकड़ लेती है और कहती है कि क्या हुआ। तो आना कहती है कि उन्होंने आपकी और सिद्धार्थ की
سب باتیں سن لی. وہ بہت رو رہی تھی. وہ کہہ رہی تھی کہ وہ بہت سیلفش ہے, اس کی وجہ سے آپ نے اپنا پیار کھو دیا, ہمیں اسے ڈھونڈنا ہوگا. تو ایسے بول کے سارے جو ہوتے ہیں پاگلوں کی طرح انو کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, اور انو جو ہوتی ہے روتے ہوئے سڑکوں پہ بھاگ رہی ہوتی ہے. سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ انو جو ہوتی ہے فل طرح سے پاگل ہو چکی ہوتی ہے. اس نے ایک بات کو سر پہ سوار کر دیا ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے اس کی دی کا پیار جو ہے ادھورا رہ گیا, اور اسی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور بھاگ رہی ہوتی ہے. سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا انو کی دی جو ہوتی ہے وہ انو کو ڈھونڈ پائیں گی, اور کیا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, اور ڈھونڈ بھی پائیں گی تو اس کے بعد کیا ہوگا, کیا انو کی دی انو اور آہنا کے پیار کو ایکسیپٹ کر پائیں گی یا نہیں. سو گائز جو بھی ہوگا وہ تو جانے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا اس کا نیکسٹ پارٹ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے. پر جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں, میری ویڈیو کو لائک کر دیں, کمنٹ کر دیں, شیئر کر دیں. اینڈ ہاں گائز اس ٹائم مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. سو یار جتنا ہو سکے میرے جو سپورٹ کریں, میرے اس چینل کو سپورٹ کریں. کرنا ہے کیا یار, کچھ بھی تو نہیں کرنا, بس ویڈیو تو آپ لوگ دیکھتے ہیں تو لائک کر دیں, کمنٹ کر دیں, شیئر کر دیں, اور ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یار سبسکرائب کر دیں. اینڈ ہاں ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. اوکے دین ٹاٹا بائے بائے.